अस्सलामुअलैकुम। हसन शबीर HS इनकाउंटर टीवी से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम अपने वीलॉग में बात करेंगे आसिफ अली जरदारी के इस्तीफों के बयानिए की अंदरूनी कहानी। PDM की तहरीक के बाद सियासी पहलवानों में हलचल शुरू हो चुकी है। सियासी पहलवानों का और PDM का 3 नुकाती एजेंडा, दोनों जानिब से एजेंडा मुस्तरद किया गया। क्या ख्वाजा आसिफ की पकड़ दकड़ भी इसी वजह से हुई है? मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम बीबी की बीबी शहीद बेनजीर भुट्टो की बरसी पर लाड़काना जाना और बीबी शहीद के बारे में ऐसे तारीफी कलमात कहना और बीबी शहीद की तुरबत पर माथा भी टेकना, जिससे ये साबित होता है कि बीबी शहीद की जो जद्दोजहद है और मुल्क के लिए जान कुर्बान करना रायगा नहीं गया। सामीन, सियासत जो है वो पॉलिक लफ्ज से निकला है, जिसके मानी फहमो फरासत के हैं, जिसकी बुनियाद अरस्तु जैसी अजीम शख्सियत ने रखी थी और पॉलिटिक्स के नाम से एक किताब लिखी और उनके शागिर्द अफलातून ने रिपब्लिक के नाम से एक किताब लिखी, जिसमें उन्होंने अवाम की बात की और किसी हद तक अपने उस्ताद मोहतरम अरस्तु के बयानिए को तकवीयत दी है। खैर, यही वजह थी कि PDM तहरीक में जब आसिफ अली जरदारी ने कहा कि उनकी जमात इस्तीफे देने के लिए तैयार है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान में आए और तहरीक का हिस्सा बने, तब हम सोचेंगे कि इस्तीफे दें या नहीं। मुस्लिम लीग नून चूंकि अब एक मकसद के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इल्हाक में है और तहरीक का हिस्सा है, इसलिए ये कहना भी मुनासिब ना होगा कि माजी में उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ क्या सलूक किया था। इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज अहसन ने भी यही बयानिया रखा था कि मियां नवाज शरीफ कई बार उनके साथ मिसाके जमहूरियत के नाम पर दगा कर चुके हैं, लिहाजा इन पर यकीन नहीं किया जा सकता, लेकिन सियासत में दरवाजे खुले रखना पड़ते हैं, जिसकी वजह से आसिफ अली जरदारी ने जो पत्ता खेला वो सियासी बसीरत का पेश खैमा है। सवाल यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफे देने की क्या जरूरत है इनको? मुस्ताफी होकर अगर दोबारा इन्हें नशिस्तों से इंतखाबात लड़ने हैं और वही सिंध की हुकूमत हासिल करना है, तो सिंध की हुकूमत तो पहले ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। इन्हें क्या जरूरत है मुस्ताफी हों और सियासत से भी मुनहरिफ हो जाएं और पहलवानों के अज़ाइम और उनके कारिंदों के अज़ाइम कामयाब हों। इसीलिए इस्तीफों का जो मामला था वो किसी भी सूरत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए मुदब्बराना फैसला नहीं था। आसिफ अली जरदारी ने जो पत्ता खेला उसमें वो अपनी बात पर भी कायम रहे कि ठीक है, हम मुस्ताफी हो जाते हैं, लेकिन नवाज शरीफ पाकिस्तान आए और तहरीक का हिस्सा बने। इसको कहते हैं एक तीर से 2 शिकार। ना नवाज शरीफ ने वापस आना और ना ये नौबत आनी कि इस्तीफों की बात की जाए। रवां साल 2021 मार्च से कबल सेनेट में इंतखाबात होंगे, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अक्सरियत के लिहाज से दूसरी बड़ी जमात हो सकती है और मुस्लिम लीग नून का कहीं कोई नामो निशान नहीं मिलता। तो कहने का मकसद ये है कि इस्तीफों से अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारने की क्या जरूरत है। ठीक है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PDM तहरीक का हिस्सा है, लेकिन अब इस तहरीक में खुद को नुकसान पहुंचाने की बजाय पहलवानों को नुकसान पहुंचाना मकसूद है जो बेजा इक़्तिदार पर काबिज हैं, और वो इसी सूरत हो सकता है जब ईवान बाला और ईवान ज़ेनी यानी सेनेट और पार्लियामेंट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नशिस्तें होंगी या मुस्लिम लीग नून की जो नशिस्तें होंगी वो भी इस तहरीक के लिए कारगर साबित होंगी। कभी इम्कान यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से सेनेट में अक्सरियत हासिल की जाएगी, क्योंकि हुक्मरान जमात सीटें निकालने में कामयाब हो सकती है।
پی ڈی ایم کی تحریک نے ان برجوں کو ضرور ہلایا ہے جنہوں نے سیاست کو ماں جایا منصب سمجھ رکھا ہے، جنہوں نے کبھی بھی ملک میں ترقی نہیں ہونے دی، کیونکہ جتنی بھی ترقی ہوئی ہے وہ ایک مخصوص طبقے کے گرد ہی گردش کرتی رہی ہے، اور اس رعونت سے انہوں نے پاکستان کو یرغمال بنا رکھا ہے کہ کبھی بھی یہ محسوس نہیں ہوا کہ ہم آزاد خطے میں رہتے ہیں۔ خیر، وہ بات یاد آتی ہے ابو الکلام آزاد نے کہا تھا کہ پاکستان ایک تجربہ گاہ بنے گا جہاں مختلف تجربات ہوں گے۔ مذاکرات کے لیے پہلوانوں کی جانب سے سفارشات مانگی گئیں، جس میں آصف علی زرداری نے 3 نکات لکھ کر ان کے حوالے کیے اور کہا تھا کہ مذاکرات بھی ان سے براہ راست نہیں ہوں گے، ان میں بھی طرفین کے طور پر کوئی اہم شخصیت ضرور ہوگی، لیکن پہلوانوں نے صاف انکار کیا تھا، جس کی وجہ یہی تھی کہ آصف علی زرداری بھی سیاست کے بے تاج بادشاہ ہیں، ان کے نکات تسلیم کرنا انہیں ہرگز قبول نہیں تھا۔ جس کے بعد پہلوانوں نے اپنے نکات پیش کیے، جس پر آصف علی زرداری نے انکار کیا اور کہا یہ جال ان پر پھینکا جا رہا ہے جس کو قبول نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے انہوں نے اپنی ایک تقریر میں کہا تھا کہ ہماری بات مانے، ہم نے پہلے بھی ان کو مکھی کی طرح دودھ سے نکال کر باہر پھینکا ہے، لہٰذا اب کمانڈ جو ہے وہ آصف علی زرداری نے خود سنبھال لی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ وہی پکڑ دھکڑ، خواجہ آصف کو گرفتار کیا گیا، پریشر ڈالا گیا دوبارہ ان پر اور کہا گیا کہ نواز شریف کا پاسپورٹ جو ہے وہ کینسل کر دیا جائے گا، اور خواجہ آصف کو بھی اٹھانے کا مقصد یہی نظر آتا ہے، جس میں مذاکراتی عمل پورا نہیں ہو رہا۔ سامعین، وقت کا بھی ستم دیکھیے کہ بی بی شہید بے نظیر بھٹو کی جائے مدفن کے بارے میں بہت سی سیاسی جماعتیں کہتی تھیں کہ یہ عوام کے پیسوں پر بنا ہے، لیکن اب وہی سیاسی جماعتیں وہاں پر جا کر انہی عوام کے سامنے ان کی کاوشوں کے بارے میں تعریفی کلمات کہتے ہیں۔ لاڑکانہ میں بی بی شہید بے نظیر بھٹو کی برسی پر مریم نواز صاحبہ کی تقریر اس بات پر مہر ثبت کرتی ہے کہ بی بی شہید کی کاوش رائے گاں نہیں۔ یہ بھی دیکھیں کہ سیاست کی کیا خوب چالیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے چلی گئیں، جس میں مریم نواز نے پشاور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے زندہ باد کے نعرے لگائے اور گڑی خدا بخش میں بی بی شہید بے نظیر بھٹو کے بارے میں تعریفی کلمات کہے۔ اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔